नाज़रीन, पंजाब असम्बली में वज़ीर-ए-आला के इलेक्शन में डिप्टी स्पीकर ने जो रूलिंग दी थी उसके खिलाफ आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में केस की समाअत हो रही है और जो पहले ही दिन समाअत हुई उसमें जो सुप्रीम कोर्ट ने कुछ चीज़ें डिसाइड की तो आपने देखा कि जो PDM है, ख़ास तौर पर मरीम नवाज़ और उनके जो इत्तेहादी लोग हैं उनका जो रवैया एक सख्त गी रवैया अदलिया जैसे अहम इदारे के लिए देखने में आया है। तो मैं समझता हूँ कि गोगी साहब हमारे साथ हैं, वो इस हवाले से हमें अपनी राय देंगी। गोगी साहब, ये क्या सूरत हाल है कि इस तरह की जो बातें हम सुन रहे हैं अदलिया के ख़िलाफ़ और PDM और मरीम नवाज़ जो एकदम क्या उन्होंने ये सोचा और क्या उन्होंने अपना बयानिया कैसे बदल लिया है? जी, ये फयाज साहब मैं आपको बता दूं, ये मुस्लिम लीग नून ने ये पहली दफ़ा अदालत पे हमला नहीं किया। आज तो चलो ट्विटर या फेसबुक कह लें या सोशल मीडिया कह रहे हैं या टीवी पे कह लें हमला किया। 1997 भूल गए हैं आप? कौम को आज भी याद है मोहतरमा मरीम नवाज साहबा, कौम को आज भी याद है। वो तो फिजिकल हमला किया था ना, जो भी किया था मैं आपको बता रहा हूँ उस वक्त हुआ क्या था। पहले तो आज की बात कर लेते हैं हम कि ये बताइए, आपने आज फरमाया कि ये जो तराजू है, तराजू का पलड़ा ठीक होना चाहिए वरना ये इसका तवाज़न बिगड़ जाए तो तबाह बर्बाद हो जाता है काम। तो कौन से तराजू की बात आप कर रही हैं? ये जो तराजू इंसाफ का तराजू होता है ये इत्तेफाक फाउंड्री का बना हुआ नहीं है। ये आपको मैं बता दूं, माजी में मोहतरम नवाज शरीफ साहब ने कोशिश की थी कि इत्तेफाक फाउंड्री से बन जाए। ये वही कोशिश है 97 की मैं बात कर रहा हूं। अगर नहीं वो चुके उस वक्त जजेस ने इनकार कर दिया, हक के ऊपर डट गए, तो फिर क्या हुआ? फिर आपने अपने बंदे भेजे सुप्रीम कोर्ट में, उन्होंने तबाह बर्बाद कर दिया, चेंबर तोड़ दिया चीफ जस्टिस का। चीफ जस्टिस सजाद अली शाह आपको याद होंगे, अगर नहीं याद तो खुदारा उस वक्त के अखबारात पढ़ लें, किसी से पूछ लें, वो आपको बता देंगे। आपकी पार्टी में बड़े सीनियर लोग हैं और वो लोग भी शामिल हैं जिन वो जो हमले में शामिल थे, उनसे पूछें अब हुआ क्या था। चीफ जस्टिस सजाद अली शाह को अपनी जान बचा के बाहर भागना पड़ गया था। आप चाहती हैं वो वाला तराजू बन जाए? ये वो तराजू नहीं बनेगा। ये 2022 है, मैं बार बार कहता हूं। इस वक्त कौम को शऊर आ चुका है, वो दौर और था। आज का जो नौजवान है जो 97 में पैदा हुआ होगा, आज 25-26 साल का नौजवान है, पढ़ा लिखा नौजवान जिसको सोशल मीडिया चलाना भी आता है और जो आंखों में आंखें डालकर बात भी कर सकता है। लिहाजा आप ये बात भूल जाएं कि आप ये बात कर देंगे। और अगली बात भी मैं आपको बता दूं, ये जो मैं बात कर रहा हूं कि जजेस के हवाले से अटैक जो करते हैं, फयाज साहब मुझे बताइए, क्या ऑडियो लीक्स नहीं हुई थी? जस्टिस मलक कयूम की ऑडियो लीक क्या थी? कौन हदायत दे रहा था? उनका नून लीग के रहनुमा जनाब शहबाज शरीफ साहब, उनको जो आज प्राइम मिनिस्टर हैं, वो इनको हदायत देते थे। जो मैं बताऊं, जस्टिस रफीक तारड़ साहब ने क्या किया था? जजेस को खरीदने के लिए ब्रीफ केस भर के वो कोयटा चले गए। क्या आप वो चाहती हैं? इस तरह का इंसाफ चाहती हैं? तो माफ कीजिएगा, ऐसे इंसाफ से तौबा है हमारी भी, आप भी तौबा करें। कौम को आगे चलने दे, मुल्क को चलने दे। मुल्क का क्या हाल हो गया आपको पता है? क्या हाल हो गया नहीं पता। आप सिर्फ ट्विटर पे बैठी हैं अपने मुल्क, अपनी पार्टी को बचाने के लिए, मुल्क को नहीं। आप चला रही हैं, एक दूसरे को धड़ाधड़ आ रहे हैं, ये ट्वीट्स आ रहे हैं, आपके प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही हैं। मुझे बताइए, पूरी 14 जमातें आज सर जोड़ के बैठी हैं कि जी किस तरह पंजाब हुकूमत बचाई जाए। और यार भाड़ में जाए पंजाब हुकूमत, पाकिस्तान बचाएं आप। पाकिस्तान कहां चला गया? और वो जरदारी साहब जो पंजाब बचाने आए थे, वो भाई पंजाब को बाद में बचा लेना, पहले कराची तो बचा लो। वो डूब गया है, बारिश का एक दिन की बारिश कराची डूब गया। आज कराची की सड़कों पर आप देखिए, आप अगर आपने नहीं टीवी देखा तो खुदारा टीवी देखिए, पूछिए अपने वहां के लोगों से, आज वहां कश्तियां चली हैं। तो आप बात कर रही हैं कि पंजाब पता चला कि सरदारी साहब तो दुबई चले गए। और जी वो पंजाब बचाते वो अब दुबई चले गए, पता नहीं शायद दुबई भी डूबने वाला है। वो क्या कर रहे हैं? डॉलर 235 का आज हो गया ओपन मार्केट में। ये 14 जमातें ये सर जोड़ के तो बैठ गई हैं कि किस तरह हम हुकूमत को गिराएं, किस तरह हमजा शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत को ऊपर ले जाएं, किस तरह हम जजेस की ट्रोलिंग करें, किस तरह हम एस्टेब्लिशमेंट या कौमी इदारे जो भी हमारे हैं उनको हम तबाह बर्बाद कर दें। वो कोई मुल्क का भी ख्याल है? कोई डॉलर का ख्याल है? अल्लाह का वास्ता है, खुदा का वास्ता है, इस पे भी बैठे कहें, आए कौम को बुलाएं, लीडरों को बुलाएं। अगर फिर आपके साथ मुल्क के मफाद में आप बात करें और इमरान खान ना जाए या कोई और लीडर ना जाए, हम आपके साथ खड़े होंगे। लेकिन खुदा के लिए अवाम को, इस कौम को झूठ ना बोलें, उनको अपने जाती मफाद पे इस पाकिस्तान को कुर्बान ना करें, अल्लाह का वास्ता। बड़े अहम नुक्ते पे हम आपकी राय चाहेंगे। आप जानते हैं कि चौधरी शुजात हुसैन का एक बड़ा अहम मकाम है हमारी मुल्क की सियासत में। ये क्या उनको सूझी, क्या उन्होंने फैसला किया कि एक उन्होंने आप समझें कि अपने ख़ानदान पे, अपनी सियासत पे, अपनी पार्टी पे बाकायदा एक ये खुद कुछ हमला नहीं कर दिया उन्होंने? जी, उन्होंने ये सिर्फ अपने ख़ानदान पर खुद कुछ हमला नहीं किया,
انہوں نے اپنی ساکھ بھی داؤ پہ لگا دی, اس پہ بھی یہ خودکش حملہ کر دیا, تباہ برباد کر دیا. آج تک میں جتنے بھی ہم لوگ صحافی ہیں, ہم آپس میں بھی جب بات کرتے تھے, کسی اور بندے سے بھی بات کرتے تھے, تو وہ کہتے تھے کہ چودھری بڑے وزادار ہیں, گجرات کے چودھری بڑے وزادار ہیں, اور یہ وہ جو ہم کہتے ہیں نا مفاہمت کی سیاست کرتے تھے, پاکستان کو جوڑ کے رکھنے کی سیاست کرتے تھے. یہ کیا کر دیا انہوں نے؟ یہ آخری اپنی عمر میں, اللہ ان کو عمر دے, ان کو صحت تندرستی دے, یہ کیا کیا آپ نے؟ آپ اس عمر میں تو ہم چاہ رہے تھے کہ آپ سے کوئی اچھی بات کی امید رکھیں کہ پاکستان کو جوڑیں, آپ ان کو بٹھا دیں, لیکن آپ نے یہ کیا کر دیا. اور اگلی بھی بات آپ سنیں, یہ کیسے, میرا ذاتی خیال ہے کہ شاید چودھری شجاعت صاحب کی جو حالت ہے اس وقت ان کی, وہ بیچارے اس حالت میں نہیں, ان کو نہیں پتا کیا لکھا ہوا تھا, ان کو نہیں پتا ہوگا کہ میں سے کس پہ انگوٹھا لگایا جا رہا ہے, پتہ نہیں انگوٹھا بھی ان کا ہوگا کہ نہیں. میں اس پہ لمبی بحث ہے, چھوڑیں, میں بات نہیں کرتا. لیکن مجھے بتائیے, اگر یہ بات فرض کریں انہوں نے لکھا, ہم مان لیتے ہیں انہوں نے خط لکھا, تو کس کو لکھا؟ یہ خط ڈپٹی سپیکر کو لکھنا چاہیے تھا یا اپنے ارکان کو لکھنا چاہیے تھا؟ ان کو تو لکھا نہیں. ڈائریکٹ کیسی بات ہے کہ ایک خط لکھتے ہیں, خط آتا ہے ڈپٹی سپیکر کے پاس, ڈپٹی سپیکر صاحب اسی وقت پہلے ووٹ ڈلوا لیتے ہیں, پھر کہتے ہیں نہیں یہ خط آ گیا. یار کس کو پاگل میں سمجھا ہوا ہے آپ نے؟ جو ان کا اپنا امیدوار ہے چودھری پرویز لائی, اپنے ہی امیدوار کو کہہ رہے ہیں کہ تم حمزہ شہباز کو ووٹ دو. یہی تو بات ہے. دیکھیے, کیا کوئی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا تھا جس میں اجلاس میں کہا جاتا ہے کہ بھئی آپ نے کس امیدوار کو ووٹ دینا ہے, کس کو نہیں ہوا؟ کیا زبانی بھی یا ٹیلی فون پہ بھی کسی کو کہا گیا کہ جناب یہ ہمارے امیدوار نہیں ہیں, ہمارے امیدوار حمزہ شہباز ہیں, آپ نے ان کو ووٹ دینا ہے؟ یہ بھی بات نہیں ہے. مجھے بتائیے, طارق بشیر چیمہ صاحب اب کہتے ہیں جی وہ ٹی سی ایس کروا دیے تھے. بھائی وہ ٹی سی ایس کا آج کل دور ہے, آپ فون کر کے بلاتے ہیں, بھئی آج پارٹی کا اجلاس ہے, سارے لاہور میں جمع ہے, گھر پہ بلا لیتے, اپنے یہ ظہور الہی روڈ پہ بلا لیتے, ان کو بتا دیتے اپنا موقف کہ ہمارا یہ موقف ہے. یہ بھی نہیں بتایا. اور پھر خط کس کو دیا آپ نے؟ اور خط جو دوست محمد مزاری صاحب ہمارے ڈپٹی سپیکر ہیں, انہوں نے بھی وہ غلطی, نوجوان نے استعمال, میرا تو خیال ہو گیا زرداری صاحب کے ہاتھوں, کہہ دیا کہ جو میں نے فیصلہ کیا یہ سپریم کورٹ کے اس کے فیصلے کے تناظر میں کیا. اب سپریم کورٹ یہی تو کہہ رہی ہے کہ بھائی ہم نے تو ایسا نہیں لکھا تھا, ہو سکتا ہے ہم سے نہ, ہمیں سمجھ نہ آئی ہو, آ کے ہمیں سمجھا دیں ڈپٹی سپیکر صاحب. اب ڈپٹی سپیکر صاحب ہیں کہ ان کا پتہ نہیں چل رہا وہ کدھر گئے ہیں. بات یہ ہے کہ کوئی قانون کی بات کریں, کوئی قانون کی حکمرانی کی بات کریں. اگر یہی روش رہی, اگر یہی جو طریقہ 14 جماعتوں نے کیا, خدا کی قسم یہاں کوئی جنگل کا قانون نافذ ہو جائے گا. کوئی شخص جو طاقتور ہوگا وہ پریشر ڈلوا کے اپنا فیصلہ کرواتا رہے گا. عوام کہاں جائیں گے؟ مجھے بتائیے. ایک غریب آدمی وہ کہتا ہے دادا اس کا کرتا تھا اس کا کیس, اور پوتے کے دور میں فیصلہ ہوتا تھا. پھر وہ کیا جائے گا, اب تو دادا چھوڑو, پوتا چھوڑو, پوتے کا بھی کوئی پوتا ہی آئے گا تو شاید فیصلہ نہ ہو. لوگوں یاد رکھیے گا, آپ کے علاقے کا جو سرکردہ بندہ ہوگا, طاقتور بااثر, وہ آپ کے گھروں پہ قبضہ کرے گا, آپ کی گاڑی چھین لے گا, اور آپ عدالت تک نہیں جا سکیں گے, کیونکہ وہ پھر پریشر پہ آ جائیں گے وہ عدالت. تو خدا را اداروں کو بچائیں. ادارے اہم ہیں, کوئی شخصیت اہم نہیں ہوتی. پاکستان اہم ہے, پاکستان کو بچائیں, اور پاکستان بھی اداروں کا نام ہوتا ہے, اس کو بچائیں, اللہ کا واسطہ ہے.